वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान इन अ ब्रांड न्यू वे। यस 7 इयर्स लकी। और अब अल्हम्दुलिल्लाह आई नो बहुत सारे लोगों की एक इमोशनल अटैचमेंट थी टू आवर द वे वी लुक्ड, हमारा टाइटल म्यूजिक, हमारी ग्राफिक्स, बट चेंज इज़ ऑलवेज गुड एंड देयरफॉर वी हैव रिफ्रेश्ड आवर लुक। प्लीज़ हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसा लग रहा है। अच्छा, कई दफ़ा हमारी बहुत सारी चॉइसेस में हमें लगता है कि बायस का बड़ा किरदार होता है। आपने वो मशहूर मीम देखी होगी जिसमें वो आंटी कहती है ना, बिक गई है गवर्नमेंट, हमें सपोर्ट नहीं किया जा रहा, एट्सेट्रा एट्सेट्रा। तो आज आपको बताते हैं कि इसी तरह के बायस को किसी भी कंपटीशन में माइनस करने के लिए, ताकि आपको वाकई ये यकीन हो जाए कि जो जजेस का फ़ैसला था वो न्यूट्रल था, मेरिट बेस्ड था, और आपको जब इवैल्यूएट किया गया तो कहीं ऐसा कोई मकसद नहीं था कि आपकी दिल आज़ारी हो, दूसरे को आप पे फौकियत दी गई है। अगर किसी को कोई इनाम मिलता है या कोई कंपटीशन में वो विन करता है तो इसकी वजह ये है कि वो वाकई डिज़र्व करता था। अब ये ह्यूमनली तो पॉसिबल नहीं है और हम चाहते हैं कि एआई इसके अंदर अपना एक किरदार अदा करे। तो आपको बताते चले कि पहली बार पाकिस्तान में एक एआई जज फॉर अ वैरायटी ऑफ स्टार्टअप कॉम्पिटिशन्स को लॉन्च किया गया है। ये पहली दफ़ा इस्तेमाल हुई उड़ान एआई हैकाथॉन में और हंड्रेड्स ऑफ एआई ड्रिवन प्रोजेक्ट्स को इसने इवैल्यूएट किया। यानी जब आपके पास एक स्टार्टअप का आइडिया पहुँचे, इनोवेटर को लगता है कि वो एक ज़बरदस्त आइडिया प्रेजेंट कर रहा है, लेकिन उसमें क्या कमियां हैं, थोड़े से अरसे में पिच कैसे करनी है, सवाल कैसे होने हैं, एट्सेट्रा एट्सेट्रा, इसको डबल चेक करने के लिए एक एआई ड्रिवन जज पैनल ऑलरेडी मौजूद है। सो आइए आपको बताते हैं पाकिस्तान के इस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट लैंडस्केप के बारे में, जिसमें इनोवेटर्स अम्मारा आफ्ताब और फराज हुसैन ये जिद्दत लेके आए हैं। आज मेरे मेहमान हैं, आगे आपकी मुलाकात कराती हूँ। दे आर द को क्रिएटर्स ऑफ द प्रो एआई ग्लोबल, और साथ ही साथ उन्होंने क्रिएट किया है ये पहला एआई जज जिसका नाम है इवाल कार। नाम बड़ा ज़बरदस्त है, इसके बारे में भी जानेंगे। सो गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू द शो। थैंक यू। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाइए। यानी आपने तो आर्ग्यूमेंट ही ख़त्म कर दिया ना। लोग अक्सर कंप्लेन कर रहे होते हैं, मैं वहाँ गया था, फलाने की पर्ची थी, उसको पसंद किया, उसने कुछ पीछे जाके जादू चलाया। व्हेन यू हैव एन एआई जज तो ये आर्ग्यूमेंट स्किल हो गए। बिल्कुल इस पे यकीन है लोगों को। अच्छा, इसमें ऐसा है कि एआई को जो डेटा देंगे वो ट्रेन होता है, तो हम पहले कोशिश करते हैं कि उसको इस तरह डेटा दें ताकि उसमें कोई बायसनेस ना हो। सही। उसके बाद जब न्यू डेटा उसके पास आता है, कोई भी न्यू स्टार्टअप का आइडिया आता है, इट कैन बी इन द फॉर्म ऑफ कोडिंग, पिचिंग, प्रेजेंटेशन हो सकती है, पीडीएफ हो सकता है, तो उसको उसी तरह से वो जज करके एवेल्यूएट करके, जैसे एक आम तौर पे एक इंसान जज करता है, लेकिन उन दोनों में फ़र्क ये हो सकता है कि एक इंसान में बायसनेस हो सकती है जी, और वो क्योंकि मैन्युअली हर चीज़ को जज कर रहा है, तो आधे घंटे से 6 घंटे तक भी टाइम लग सकता है। अच्छा, साथ साथ हम लोग एज ह्यूमंस इतना डेटा बना रहे हैं हमारा, दैट इट इज़ ह्यूमनली इम्पॉसिबल टू इवैल्यूएट इट ऑल। यानी हम एक तरह से अपने स्कोप को भी तो रोकते हैं ना। हाल ही में एक कंपटीशन में थी, वहाँ पे तकरीबन 450 प्लस एंट्रीज़ आई और उसमें से फिर आपने फाइनलिस्ट चुनने। तो हर एक को जब आप मैनुअली या फिज़िकली या इन पर्सन एवेलुएट करते हैं तो भूल चूक होने के चांसेस तो हैं। बिल्कुल, डेफिनेटली, बिकॉज ह्यूमन एरर जो है वो मैंडेटरी हैं और हो सकते हैं, राइट। बट आपके पास जब एआई आता है तो वहाँ पे एरर के कोई चांसेस होते नहीं हैं। सो उसको मिनिमाइज किया गया। एग्जैक्टली, उसको मिनिमाइज किया जा सकता है। एआई ऐसा नहीं है कि इट्स 100% परफेक्ट, ठीक है, उसमें भी एरर्स होते हैं, बट एटलीस्ट वो आपको बहुत फास्ट, बहुत कम ड्यूरेशन के अंदर बहुत सारा काम करके दे सकता है। लेट्स सपोज कि अगर हम बात करें, जो हमने रीसेंट इवैल्यूएशंस करवाई हैं जिसमें हमारे पास 600 प्रोजेक्ट्स थे जो हमने जस्ट 55 मिनट्स में करके दिए। ओके, एंड देयर वर टाइम एफिशिएंट है। एग्जैक्टली, टाइम एफिशिएंट सबसे पहले आपके पास आती है। लेकिन हमारा, लेट मी एडवोकेट द ह्यूमन केस एज़ वेल। लेकिन कई दफ़ा हमारे बेहतरीन आइडियाज़ होते हैं, लेकिन पाकिस्तान भर में जो इनोवेटर्स हैं उनके एक्सपोजर लेवल्स में बहुत डिफरेंस है। कई लोगों का आइडिया बेहतरीन हो सकता है लेकिन प्रेजेंटेशन स्किल्स या कम्युनिकेशन स्किल्स नहीं है। अब अगर जो भी उन्होंने प्रोजेक्ट बनाया है, अगर वो विदाउट द ह्यूमन इंटरेक्शन उसको इवैल्यूएट किया जाएगा तो कहीं ऐसे लोग पीछे तो नहीं रह जाएंगे। अच्छा, देयर आर सर्टेन थिंग्स। हमने जिन प्रोजेक्ट को इवैल्यूएट किया था उसमें टेक्स्ट भी था, उसमें वीडियोस भी थी। अगर किसी ने वीडियो में कोई चीज़ या एक्सप्रेशंस, क्योंकि एआई उसमें एक्सप्रेशंस नहीं, उसके टेक्स्ट को, उसके जो वॉइस है उसका कॉन्टेक्स्ट देखता है। एग्जैक्टली, वो देख रहा है। एंड देन जो टेक्स्ट हमारे पास जो डॉक्यूमेंट दिया है उसको भी इवैल्यूएट कर रहा है, और सिर्फ इवैल्यूएट नहीं कर रहा बल्कि वो आगे सजेस्ट भी कर रहा है
کہ کیا اس اسٹارٹ اپ کو فنڈنگ کی ضرورت ہے، اور اگر ہے تو کتنی ہے، اور اس میں کتنی لیکنگز ہیں، اور اگر لیکنگز ہیں تو کیا کیا لیکنگز ہیں، اس کو کیسے بیٹر کیا جا سکتا ہے. اچھا مجھے ایک اور اچھی چیز یہ لگی کہ ایز ہیومنس نا ہم میں لحاظ بہت ہوتا ہے. یعنی میں پاکستان میں تو خاص طور پہ دیکھتی ہوں کنسٹرکٹیو کرٹیسزم نہیں ملتی ہے. اور کئی دفعہ ایک دل میں تشنگی رہ جاتی ہے کہ یار اف مائی پروجیکٹ ڈنٹ میک دا کٹ تو اس میں کیا کمیاں تھیں، میں اس کو کیا امپروو کر سکتا ہوں. تو آئی ایم شیور یور ایوالکار از آلسو گیونگ فیڈ بیک ٹو دا پیپل. ایگزیکٹلی فیڈ بیک بھی دیتا ہے. یہ ہمارے ساتھ بھی ہو چکا ہے 2016-17 میں جب اس طرح ہم نیو کمپٹیشن میں جاتے تھے خود ایز اے پارٹیسپینٹ، تو وہاں پہ یہی پرابلم ہوتی تھی کہ یار ہم سے کیا غلطی ہوئی کہ ہم فرسٹ نمبر نہیں آئے، ہم کیوں سلیکٹ نہیں ہوئے. تو لیکن فیڈ بیک ہمیں کبھی نہیں ملتا تھا کہ کوئی مینٹور ہمیں مل جائے بتائے کہ آپ میں یہ غلطی تھی، آپ اس طرح اس کو صحیح کر سکتے ہیں. لیکن یہ آپ صرف خود کے نہیں، آپ دوسروں کے بھی پروجیکٹس کی ایویلیوشن دیکھ سکتے ہیں، تاکہ آپ کو جب بھی کوئی پرابلم ہو کہ یار ہماری ایویلیوشن صحیح نہیں ہوئی تو آپ کو ایک پروف ہوگا سب کے لیے کہ نہیں دوسروں کو کیونکہ اچھا تھا اس وجہ سے وہ آگے آئے. تو پورا کا پورا ایک ٹرانسپیرنسی ہے اس کے اندر. بالکل صحیح. ہمارا اس میں جاننا چاہوں گی ججز کا کیا ری ایکشن تھا. ایک طرح سے آپ نے ان کو رکھا بھی لیکن ساتھ ساتھ ان کے لیے بھی ایک ڈبل چیک، ایک اوتھینٹسٹی چیک ہو گیا. فائنل ڈیسیجن کون لیتا ہے؟ اے آئی لیتی ہے یا پھر وہ ہیومن ججنگ پینل لیتا ہے؟ اچھا ہمیں نا کبھی بھی یہ بھولنا نہیں چاہیے کہ ہیومن کا انٹریکشن از مینڈیٹری تھنگ، رائٹ؟ اے آئی چاہے کتنا بھی آگے آ جائے ہیومن کو ریپلیس نہیں کر سکتا، رائٹ؟ سو ایٹ دی اینڈ آف دے ہیومن نے ہی اس کا ڈیسیجن لینا ہے، بٹ ڈیفینیٹلی اے آئی جج کو ایز اے ٹول یوز کیا گیا تاکہ وہ پراپر ایویلیوشن کر سکے. اور جن ہیومنز نے بھی کی تھی اپنی ایویلیوشن تو انہوں نے اس کا کمپیریزن بھی کیا، اینڈ ایون ان ججز نے بھی اس اے آئی جو ایولکار ہے ایکچولی اس سے سیکھا کہ جی ہم نے کہاں پہ مسٹیکس کی، اینڈ دین دے ریئلی فیل گلیڈ اوکے دیٹ وی ریئلی لرن سم تھنگ. یعنی آپ کو بلائنڈ سائڈ نہیں کرا، ایک طرح سے ایفیشنسی بھی دکھائی. یس اٹ ہیز اسپیڈ بٹ ایٹ دا سیم ٹائم اٹ آلسو ہیز دیٹ پرسپیکٹیو کہ اگر چیزوں کو آپ نے جج کرنا ہے تو کون کون سی چیزوں میں کمی آ رہی ہے، کہاں کہاں نوک پلک سدھار کر اس کو مزید بہتر بنایا جا سکتا ہے، رائٹ؟ ایگزیکٹلی. جیسے لوگ کہتے ہیں کہ جی چیٹ جی پی ٹی آ گیا ہے اینڈ دین یو نو کہ آپ کاپی پیسٹ کر رہے ہوتے ہیں. نقل کے لیے عقل کی ضرورت ہے. اٹ ٹوٹلی ڈپینڈز آن یو ہاؤ یو یوز دیٹ، رائٹ؟ اگر آپ کو اپنی کوئی اسکرپٹ تیار کرنی ہے تو آپ ضرور اس سے بنوائیں، لیکن آپ اس کو ریڈ کریں، اس کو ایویلیویٹ کریں، اس میں ایڈیشنز کریں. پرومپٹ انجینئرنگ کیوں ہوتی ہے؟ گاربیج ان گاربیج آؤٹ. یو آر ایبسلیوٹلی رائٹ. اچھا یہ ایک نئی اصطلاح ہے جو میں چاہوں گی کہ میرے وہ ویورز جو سم ٹائمز دے فیل بوگلڈ اینڈ اوور ویلمڈ بائی اے آئی، کہ اگر اے آئی کے بارے میں ہم نے جاننا شروع کرنا ہے، ہم نے لرن کرنا ہے، اپنے آپ کو اپڈیٹ کرنا ہے، تو وہ کون سی چیزیں ہیں جو ہمیں پتہ ہونی چاہیے. سو فار ایگزامپل بگن ود پرومپٹ انجینئرنگ. یعنی جیسے ہم اکثر کہتے ہیں نا کہ آدھا علم آپ کے سوال میں چھپا ہوا ہے. آپ صحیح سوال کریں گے تو اے آئی آپ کو مدد دے گا، مشین لرننگ آپ کو آہستہ آہستہ سمجھنے لگے گی. تو اس کو کہا جاتا ہے پرومپٹ انجینئرنگ. کئی لوگ اسی اے آئی ٹول سے بہت بہتر ریزلٹس یا بہتر پروجیکٹس بنا پاتے ہیں اور آپ ایسا نہیں کر پاتے. اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ سیکھیں کہ کس طرح سوال کیا جاتا ہے اے آئی سے. سو پلیز ٹیل می، اب یو آر ان ٹاکس ود اے نمبر آف ہیکاthons، مختلف لوگ جو اسٹارٹ اپ کمپٹیشنس کراتے ہیں، کیا مارکیٹ رسپانس آپ کو ملا ہے فراز؟ اینڈ مائی لاسٹ کویسچن ول بی دس. یا دیکھیں، ایک تو آپ نے جو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی بات کی، تو پہلے میں جسٹ فار دا ویورس کہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ ہم لوگ لائبریریز جاتے تھے، ایکسیس بہت کم ہوتا تھا نالج کا، گوگل کرتے تھے تو ڈفرینٹ جگہوں پہ چلے جاتے تھے. اب نالج خود ہمارے پاس آ رہی ہے، اور وہی جو آپ نے پرومپٹ انجینئرنگ کی بات کی، اور کوئی اتنی مشکل بھی نہیں ہے. اٹس جسٹ دیٹ کہ آپ سوال کیسے کریں. صحیح. تو سوال اچھا کرنا سیکھیں گے تو آپ اچھی چیزیں بنانا سیکھیں گے. کیا بات ہے. دوسری چیز یہ کہ جو رسپانس ہے اٹس اے ویری نائس رسپانس آف کورس، کیونکہ لوگوں کو پرابلم یہی ہو رہی ہے کہ جب ایویلیویشن وہ کرتے ہیں تو ان کے پاس 500,000 پروجیکٹس آ جاتے ہیں، اور اس کے لیے ان کو کم از کم 20 سے 30 لوگ چاہیے. اب ان کی ہائرنگ بھی ہو سکتی ہے، کوئی والنٹیئر بھی کر سکتا ہے، لیکن آپ سوچیں کہ ٹائم کتنا لگتا ہے سب کو. تو اس کی جگہ پہ اگر یہ ایک ایویلیویشن کرے اور ساتھ میں ہم میکسیمم 1 یا 2 مینٹور اور ججز بٹھا دیں، جی، تو ٹائم کا جو آپ نے کہا کہ 55 منٹس میں جیسے کہ ہمارا نے بتایا کہ ہم نے وہ ایویلیٹ کر لیا، تو اس طرح سے اور بھی all the time I have. Thank you so much ہمارا فراز، بہت بہت شکریہ. یہ نئی جدت جو یقیناً چیزوں کو مزید فیئر اور ٹرانسپیرنٹ بنائے گی. اسی کے ساتھ ہم لیتے ایک چھوٹا سا بریک. ویل بی رائٹ بیک. کیپ واچنگ آج پاکستان.